सूंघ नहीं सकते, हवा से खमसा से उसका इदराक नहीं कर सकते, उसकी पसंद नहीं जान सकते, कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं, और राजी उसी को करना है। अब किया क्या जाए? तो आवाज आई, महबूब का दामन थाम ले। अरे यहाँ ये ना देख कि कौन मुहिब है कौन महबूब, यहाँ मेरा तेरा नहीं है, बल्कि आला हजरत ने डंडे की चोट पे ऐलान कर दिया, सुन मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूब व मुहिब में नहीं मेरा। इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, क्या बात है हुजूर, सुभान अल्लाह। और इसी फलसफे को उनके तिलमीज़े रशीद मेरे दादा जान सुभान सुभान हुजूर मखदूम मिल्लत मुहद्दिस आज़म हिंद ने यूं कहा कि मिल नहीं सकता पता, उनका वसीला छोड़कर गैर मुमकिन है कि चढ़िए छत पे जीना छोड़। बहुत अच्छा यार एक छत पे तवज्जो चाहूंगा, छत पे बगैर सीने के नहीं जा सकते, और अल्लाह तक बगैर मदीने के जा। यही फिक्रे रजा, यही शाने रजा कि उलझे हुए मुसलमान ऐसा सुलझा दिया कि दुनिया समझ गई कि अब अगर मुस्तफा यानी अहमद की रजा हासिल करना है तो अहमद रजा का दामन थाम लो, क्योंकि यही तुम्हें बरेली से मदीने का। बात बड़ी मशहूर है, लेकिन मुझे उन्वान कमोबेश कई लोगों से यही दिया गया। शुरू करता हूँ अशरफी, तैयार हैं आप लोग? बिल्कुल, मैंने कहा ना तकरीरें तो रोजाना किसी न किसी पेपर पे होती हैं, आज बस नाम लिखवाने बैठा हूँ तो उसी तसव्वुर में डूब कर सुनना। आला हज़रत क़ादिर बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह अपने दिलो मुर्शिद का नाम खातिमुल अकाबिर हज़रत सरकार सैयदना शाह अली रसूल अहमदी मारहलवी से इजाजत लेकर दिल्ली की तरफ जाना है। इस वाक़े को मैंने अपने वालिद से सुना, उन्होंने अपने वालिद मुहद्दिस आज़म से सुना। डायरेक्ट दो वास्तों के साथ ये वाक़या, इसलिए किसी किताब में जाने की जरूरत नहीं, पूरी तवज्जो के साथ निकल पड़े। पीर और मुर्शिद ने रोका, अहमद रजा चाहते हैं, ये कुछ तबर्रुकात हैं। जब निजामुद्दीन महबूब इलाही की दरगाह में जाना तो मस्जिद के शुमाल पर एक कलंदर बैठा है, उसे ये तबर्रुक दे देना। आला हज़रत ने कहा ठीक है हुजूर, तो सुनो, जा तो रहे हो लेकिन जिस कलंदर का मैंने जिक्र किया है वो गौसे आजम का बेटा है। जोर से बोलो, बेटा। और सुनो, वो हम शक्ल गौसे आजम, यानी वो गौसे आजम की तरह लगता नहीं है, दिखता है, खत्तुल हाल में नजर आता है, चेहरे की बनावट में नजर आता है, मुकम्मल तौर पे हम शबीह है नहीं, हम शक्ल गौसे आजम। मेरा सलाम कहना और ये तबर्रुक के वाक़यात मौजूद है मेरे दोस्त। क़ादिर बरेलवी ने जैसे ही कदम रखा तो वही बैठा हुआ देखा उस कलंदर को जहां मुर्शिद गिरामी ने इशारा किया। जैसे ही सलाम किया तो वहां कोई और नहीं बल्कि हम शबीह है गौसे आजम सरकार सैयदना आला हज़रत अली हुसैन अशरफी जिलानी मौजूद है। सुभान अल्लाह। आपने सर उठाया, आला हज़रत ने सलाम किया। न कोई मोबाइल है, न कोई वायरलेस है, न यूट्यूब है, न इंस्टाग्राम है, न फेसबुक है, बस नजरों में मुकालमा हो गया। मुस्कुरा के कहा मरेरा शरीफ से आया। कहा मरेरा शरीफ से हाजिर, चेहरा ऐसा तराशीला, इतना चमकता कि फाज़िल बरेलवी एक ही सुर में दिल पे साख्ता दो दूसरे के लिए काश नबी ऐ रुखत पाइन ऐ हुस्न खूबा ऐ नजर कर दो परवरदा सब महबूबा। ऐ अशरफी, आपका चेहरा तो हुस्न खूबी का आईना है, ऐ तीन महबूबों के पाले हुए नजर। हुजूर मुहद्दिस आज़म हिंद ने अपने नाना अशरफी मियां के इन दो मिसरों को जब पढ़ा तो बरेली जब पहुंचे आप आला हजरत को देखा तो उस पर तस्कीन की। मेरे रफीक, मेरे यार जनाब मौलाना अमीरुल क़ादरी साहब क़िबला सैयद साहब से मैंने कहा कि इनकी ख्वाहिश थी कि इनके लिए था कि ये पहले बोलेंगे, मैं बाद में बोलूँगा, लेकिन दामन वक्त में जो गुंजाइश बिल्कुल नहीं उसका इन्होंने ख्याल किया। मैं इनका भी मशहूर हूँ।
اب آئیے تھوڑا سا ماحول بنانے کے لیے ایک تازہ ترین منقبت کے چند اشعار، کیونکہ جہاں جن کا عرس ہم منا رہے ہیں یہ صرف احمد رضا خان نہیں، مصطفیٰ کے نعت خان بھی، ثانی حسان بھی، چلتا پھرتا قرآن بھی۔ اب نہیں بولو گے تو کب بولو گے؟ خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے، اس دور میں جینا ہے تو کوحرام میں۔ یاد رکھیے میری نظر جتنی سہانی گھڑی پہ ہے اتنی ہی اپنی گھڑی پہ بھی رہے گی، کیونکہ مجھے رات ہی تقریباً 1:30-2 بجے تک دہلی پہنچنا ہے۔ دہلی سے یہاں کے سفر میں چند اشعار ہوئے تھے، بس اسی سے میں سلسلے کا آغاز کروں۔ علماء کرام کی توجہ دیکھیے گا، درود پاک پڑھنے اللہم صلی علی سیدنا جد الحسن والحسین وعلی آل سیدنا جد الحسن والحسین صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ علم و حکمت کا وہ پہرے بے قرار احمد تالاب نہیں، دریا نہیں، ندی نہیں، پہرے بے قرار۔ علم و حکمت کا وہ پہرے بے قرار احمد رضا، علم و حکمت کا وہ پہرے بے قرار احمد رضا، اہل سنت کا وہ میرے کارواں۔ امام اعظم ہندوستان احمد، امام اعظم ہندوستان احمد رضا۔ اور یہ شعر بھی دیکھیے کہ منکروں نے جب کیا انکار علم مصطفیٰ، منکروں نے جب کیا انکار علم مصطفیٰ، برملا آقا کو بولا غیب بالکل گجرات میں یہ کلام کہے ہیں اور اچھی بہتر تعبیر آ سکتی تھی، لیکن میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو کہلوا رہا تھا بس اسی کا فیصلہ۔ شعر دیکھیے گا، میں تھوڑا سا یہ دیکھیں، عشق کے سب بامدر، ایک شعر رہا وہ شعر جو سب سے خاص ہے، اور میں اس شعر پہ حضور تاج ملت ان کی خاص پوری زندگی کے ساتھ دیکھیے گا۔ منکروں دونوں کو پڑھ لو، پوری توجہ، منکروں دونوں کو پڑھ لو، پھر پتہ چل جائے گا۔ منکروں دونوں کو پڑھ لو، پھر پتہ چل جائے گا۔ تھانوی کی حد کہاں ہے اور کہاں
مانوی کی حد کہاں ہے اور کہاں احمد زندہ باد زندہ باد کیا کہنے ہیں سبحان اللہ کہاں ہے اور کہاں احمد رضا اور یہ بھی دیکھیں کہ وہ فنا فی الغوث ہو کر پا گیا ابدی بقا وہ فنا فی الغوث ہو کر پا گیا ابدی بقا زندہ جاوید وہ حق کا نشان حق کا نشان احمد رضا وقت بہت کم ہے یہ کلام میں انشاءاللہ ڈال دوں گا سوشل میڈیا پہ پورا پڑھیے گا مقطع سن لیں تیزی سے شاعری کی شین مل جا اے سخن کے شاخ سے کیا کے سخن کے شاہی تم کو رضا جس سمت آ گئے وہ سکے بٹھا دیں دعا مانگی ہے اس سے زیادہ چیز میں مانگ نہیں سکتا تھا کہ شاعری کی شین